अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान जिंदाबाद। आपको याद है जब एनुअल रिजल्ट आया था तो बहुत से बच्चे परेशान थे, मायूस थे। उनको लगता था कि अगर हम दोबारा से इम्तहान देंगे हमें नंबर नहीं मिलेंगे, लेकिन कुछ बच्चे ऐसे थे जिन्होंने हौसला नहीं हारा, वो बाकायदा मेहनत करते रहे और फेडरल बोर्ड ने उनको चांस दिया। दोबारा से स्पेशल इम्तहानात हुए और वो बच्चे जो हैं दोबारा से हाई अचीवर्स बन के सामने आए। जी हाँ, बिल्कुल मेरे पीछे आप देख सकते हैं। अभी हम अंदर जाएंगे। अंदर फेडरल बोर्ड की जानब से इंतहाई खूबसूरत तकरीब का एहतमाम किया गया है। तकरीब में हो क्या रहा है, बच्चों को क्या क्या इनामात दिए जा रहे हैं और बच्चों के किस तरह से अच्छे नंबर आए हैं, आपको तकरीब का अहवाल दिखाएंगे। हमारे साथ रहिएगा। मेरे साथ पहली जो तालबा मौजूद होंगी मलाइका, इनका नाम है। 1094 मार्क्स लिए हैं। किस तरह से लिए हैं आपकी बात करवाएंगे और पूछेंगे कि क्या मुश्किलात थी। बहुत शुक्रिया मलाइका, आप बात कर रही हैं। जब इम्तहानात का रिजल्ट आया था एनुअल का, कितने मार्क्स आए थे आपके? 1076. अच्छा, तो आपको क्यों लगा कि आपको इम्प्रूव करना चाहिए? Because there is always chance for improvement. 1076 were not enough for me. I need more marks. That's why I did improvement. मायूसी हो गई थी जब एनुअल का रिजल्ट आया? हमने देखा बड़ी तादाद में बच्चे ऐसे थे जिनको लगता था कि अब उनका करियर ख़त्म हो गया, मार्क्स कम आए हैं, लेकिन आपने हिम्मत नहीं हारी और आपने दोबारा से इम्प्रूव किया और आपने कर दिखाया। मायूसी मायूसी तो कभी नहीं होती मुझे। कोई बात नहीं, कभी कभी इंसान के साथ हो जाता है कि कम मार्क्स आ जाते हैं, लेकिन इसमें परेशान होने की बात नहीं होती। वी मस्ट ट्राई अगेन, वी मस्ट हैव शेयर करेज एंड डिटर्मिनेशन, जिसके साथ हमें दोबारा ट्राई करना चाहिए। ये बताइए, बहुत से बच्चे थे जो शिकवा कर रहे थे कि आउट ऑफ सिलेबस भी था, जो स्पेशल इम्तहानात हुए हैं, ऐसा था? कुछ भी आउट ऑफ सिलेबस नहीं था, सब कुछ सिलेबस के बीच में ही सही था। बिल्कुल शुक्रिया जी, आपकी हम बात करवा रहे हैं। मेरे साथ एक और तालिबा मौजूद हैं। बेटा, आपका नाम क्या है? मिनाल मुबीन। मिनाल, आपके कितने नंबर आए? 1094। कितना मुश्किल था? पहले नंबर कितने आए थे आपके? पहले मेरे 1079 मार्क्स थे और मेरे बायोलॉजी में कम मार्क्स थे, जो कि मेरा पेपर कंप्लीट नहीं हुआ था उस वजह से। बट आई वाज डिटर्मिन्ड, दैट्स व्हाई आई ट्राइड इट अगेन एंड आई एम सक्सेसफुल। आपको लगता है जिस मकसद के लिए आपने इम्प्रूव किया था ताकि आपका एमबीबीएस में एडमिशन हो सके, लाइक 91.5 एंड आई कैन इजीली गेट द एडमिशन दिस टाइम। आपको इतना यकीन था कि आपने साथ एमडी कैट को भी मैनेज किया और ये भी इम्तहान? यस यस, बिकॉज अगर डिटर्मिनेशन हो, अगर आपका एक गोल सेट हो, तो आप कुछ भी अचीव कर सकते हैं। उन बच्चों के लिए क्या पैगाम है जो ये कहते थे कि उनके मार्क्स अच्छे नहीं आए? हमने देखा 4 बच्चों ने तो सुसाइड भी कर लिया, लेकिन आपने दोबारा से मेहनत की, दोबारा से कर दिखाया। बिल्कुल, कभी कभी ऐसे होता है कि आपने मेहनत की होती है और आपको रिवॉर्ड नहीं मिलता, लेकिन हमें ये कभी भी नहीं सोचना चाहिए कि मेहनत ज़ाया हो जाती है, क्योंकि मेहनत अगर आपने की होती है तो आपको आपकी लाइफ में ही उसी वक्त आपको उसका रिवॉर्ड मिलता है, अगर आप डिटर्मिन्ड रहो। मेरे साथ उनकी वालदा भी मौजूद है, उनसे भी आपकी बात करवाते हैं। आप बताइए, जब बेटी ने ये फैसला किया कि वो दोबारा पेपर देंगी, क्या साल ज़ाया होने का आपको ख़तरा नहीं था? बिल्कुल था। एक्चुअली शी वाज़ वेरी कॉम्पिटेंट स्टूडेंट फ्रॉम द वेरी बिगनिंग। जब रिज़ल्ट आया तो हमारे लिए 1079 मार्क्स कम थे, क्योंकि हमज़ा एपीएससी ये पोजीशन लेती रही हैं और हम एक्सपेक्ट कर रहे थे कि पोजीशन आएंगी। तो फिर एमडी कैट में भी इस दफ़ा बहुत सारे इश्यूज़ हैं, इन स्पाइट ऑफ दैट इनके 177 थे। तो जस्ट 7 डेज़ के मार्जिन पे हमने ये डिसाइड किया, क्योंकि बच्ची ने कहा कि मुझे चीज़ें आती हैं और मैं एग्ज़ाम देना चाहती हूँ। हालांकि ये बहुत डिफ़िकल्ट था, 1 नंबर इम्प्रूव करेगा, 2 करेंगे, हमें नहीं पता। बट इनकी प्रीवियस परसेंटेज भी यूएचएस के मेरिट में आती थी, लेकिन ये अच्छे मेडिकल कॉलेज में जाने के लिए इन्होंने बड़ी हिम्मत की और 7 डेज़ की तैयारी पे, क्योंकि ऑलरेडी ये माशाल्लाह बहुत अच्छी स्टूडेंट थी, इन्होंने दिया। मतलब ये डिप्रेस नहीं हुई और हमने इन्हें होने नहीं दिया। बतौर वालदा क्या किरदार था आपका, मुझे ये बताइए। जब इनका रिज़ल्ट आया, आपको लगा कि मेरी बेटी का डॉक्टर बनने का ख्वाब अधूरा रह जाएगा, क्या तासुरात थे तब? जी, एक्चुअली मैं खुद डॉक्टर हूँ। आई एम एफसीपीएस स्पेशलिस्ट डॉक्टर, पैथोलॉजिस्ट हूँ एटॉमिक एनर्जी में। तो मैंने इसको कभी भी डिसहार्ट नहीं होने दिया। मैंने कहा बेटा, आपने बहुत हार्ड वर्क किया, आप अचीव कर लोगी, लेकिन हिम्मत नहीं हारनी। समटाइम्स ये होता है कि प्रॉब्लम्स लाइफ में आती हैं, अच्छे स्टूडेंट्स की भी हार्ड लक हो जाती है। इनका ये हुआ था कि उस सेंटर में पेपर लेट स्टार्ट हुआ और उन्होंने टाइम से पहले ले लिया, बाकी कमरों में नहीं लिया। इनका एक 5 मार्क्स का पार्ट रह गया था। तो इन्होंने भी हिम्मत की, मैंने भी इन्हें सपोर्ट किया कि आप ये कर सकती हो, आपके अंदर पोटेंशियल है। बस पेरेंट्स की गाइडेंस और अल्लाह ताला की मेहनत से माशाल्लाह से आज हमने ये दिन देखा है और अब इनकी फ़र्स्ट पोजीशन है 1094 पे। थैंक यू सो वेरी मच। मेरे साथ एक और तालबा मौजूद हैं, आसिफ़ा, उनका नाम है। आसिफ़ा बेटा, बहुत शुक्रिया, बात करियो। जब पहले आपका रिज़ल्ट आया था, उसके बाद क्यों इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत पड़ी? एक्चुअली मैंने पहले पेपर ही नहीं दिए थे, मैंने पेपर ही अभी दिए हैं
اور پہلے مجھ سے مس ہو گئے تھے پیپر دینا، تو پھر یہ میرا فرسٹ ٹائم ہے۔ جب آپ نے پیپر نہیں دیے، رزلٹ آیا، باقی بچے تو خوشیاں منا رہے تھے، کتنی پریشان تھی اور آپ کو کیوں لگتا تھا کہ دوبارہ پیپر ہوں گے؟ کیونکہ ہم نے دیکھا تھا کہ پکچر تو کلیئر نہیں تھی، بچے بڑے مایوس تھے، 4 بچوں نے تو سوسائڈ بھی کر لیا۔ آپ کو تب کیا لگ رہا تھا؟ ایکچولی میں خود کنفیوز تھی، مجھے خود کنفرم نہیں تھا کہ پیپر ہوں گے یا نہیں ہوں گے، لیکن میں جو ہے انتظار کرتی رہی کہ شاید کچھ اچھا ہی ہو جائے، تو ایٹ لاسٹ ایسا ہی ہوا، اور پھر ایگزامینیشنس کا اعلان ہو گیا، تو پھر میں کتنی محنت کرنی پڑی، کتنا مشکل تھا دوبارہ سے پیپر دینا؟ کیونکہ پہلے تو ہم نے دیکھا پورا سال تیاری ہوتی ہے، لیکن آپ پیپر دے کیوں نہیں سکی؟ ایکچولی میرا ایڈمیشن مس ہو گیا تھا، کچھ پرابلمس تھے جن کی وجہ سے میرا ایڈمیشن مس ہو گیا تھا، اور تیاری کی اگر بات کی جائے تو اس میں یہی ہے کہ پہلے جو ہے میری کافی اچھی تیاری تھی، لیکن بیچ میں جب گیپ آیا تو بہت مشکل ہو گیا سب کچھ، لیکن اس کے بعد جب دوبارہ انہوں نے وہ اعلان کیا کہ ہم لوگ کر رہے ہیں، پیپر لے رہے ہیں، تو پھر اس کے بعد میں نے دوبارہ سے اپنی جب اعلان ہوا دوبارہ سے کہ پیپر ہوں گے، تب کیسا لگا؟ بہت خوشی ہوئی یہ سن کے کہ واقعی میں جو ہے نا، مطلب ہم پہلے جو اسٹوڈنٹس رہ گئے ہیں تو وہ جو ہے ان کا یہ سال ضائع نہیں جائے گا، تو وہ بھی جو ہے نا آگے کر سکیں گے، اپنے ایڈمیشن وغیرہ جو بھی لینے ہیں، پیپرز دینے ہیں، دے سکیں گے۔ آصفہ میرے ساتھ موجود تھی۔ ناظرین، جو ہم بیسیکلی آپ کو دکھانا چاہ رہے ہیں، میرے پیچھے آپ دیکھ سکتے ہیں جی، ابھی ہائی ٹی کا ٹائم ہے۔ میں کوشش کروں گا اس کے بعد فیڈرل بورڈ چیئرمین سے بھی آپ کی بات کرواؤں اور سیکٹری ایجوکیشن سے بھی آپ کی بات کرواؤں۔ یہ وہ اسٹوڈنٹ ہیں جن کے بارے میں ہمیں لگتا تھا کہ ان کا سال ضائع ہو جائے گا، یہ مایوس ہو جائیں گے۔ جیسے ہم نے دیکھا بہت سے بچے ایسے تھے جو مایوس ہو گئے، سوسائڈ بھی کیا، لیکن ان بچوں نے اپنا جو جذبہ ہے اس کو برقرار رکھا، دوبارہ سے محنت کی، اٹھ کھڑے ہوئے اور دوبارہ سے انہوں نے کر دکھایا۔ مزید ہم کچھ دیر بعد سیکٹری ایجوکیشن سے، اس کے ساتھ ساتھ فیڈرل بورڈ چیئرمین سے بھی آپ کی بات کروائیں گے۔ میرے ساتھ چیئرمین فیڈرل بورڈ کیسر عالم صاحب موجود ہیں۔ یہ وہ مرد مجاہد ہیں جنہوں نے جو کہا کر دکھایا، کس طرح سے کیا۔ سر بہت شکریہ، بہت بڑا ورڈ میں نے آپ کے بارے میں کہہ دیا ہے، اس کو کوالیفائی بھی آپ نے کیا۔ آپ نے جو کہا کہ ہم چند دنوں میں ہی رزلٹ جو ہے ڈکلیئر کریں گے، بچوں کا سال ضائع نہیں ہوگا، آج ہم نے دیکھ لیا وہ ہو گیا۔ بچے مطمئن بھی تھے، آؤٹ آف سلیبس کے حوالے سے بھی باتیں ہوتی رہی ہیں، لیکن بچوں سے ہماری بات ہوئی ہے، بچے کہتے ہیں کہ سلیبس میں پیپر تھا۔ پہلے یہ بتا دیجئے کتنا مشکل تھا اور کتنے دن بعد یہ رزلٹ آیا؟ جی بہت شکریہ۔ سب سے پہلے تو جیسے میں نے پہلے بھی کمٹمنٹ بچوں کے ساتھ کی تھی کہ جو بچے کرونا کی وجہ سے پریپیئرڈ نہیں تھے فار دا فرسٹ اینول ایگزامینیشن، یا وہ ان کو اس وقت جو ہے بدقسمتی سے کرونا ہو گیا تھا، تو ان کی یہ ڈیمانڈ تھی کہ جی ہمارا کیا ہوگا۔ تو اس وقت ہی ہم نے اناؤنس کیا تھا کہ جی ہمارا 2022 سے 2 ایگزامز اے ایئر کی پالیسی ہے، لیکن یہی پالیسی ہم 2021 میں بھی سے شروع کریں گے تاکہ ان بچوں کو موقع مل سکے جو ایگزام میں اپیئر نہیں ہو سکے تھے۔ تو آج آپ نے دیکھ لیا کہ انٹرمیڈیٹ لیول پر تقریباً کوئی مور دین 200 ایسا بچہ تھا جو فرسٹ ٹائم اپیئر ہو رہا تھا، اور باقی جو ہیں وہ تھاؤزنڈز آف چلڈرن وہ تھے جو امپرومنٹ کرنا چاہتے تھے، اپنے سبجیکٹس کو امپروو کرنا چاہ رہے تھے۔ تو ہمارا شکر الحمدللہ 10 نومبر کو ایگزامینیشن شروع ہوا تھا، 23 نومبر کو ہمارا ایگزام کنکلوڈ ہوا، اور آج اللہ کے فضل و کرم سے 10 دسمبر کو ہم نے آج انٹر فرسٹ ایئر اینڈ سیکنڈ ایئر کا رزلٹ اناؤنس کر دیا۔ سر یہ بتائیے، مجھے یہ یہاں پہ ایڈ کرنا ہے، میٹرک کے بھی بچے منتظر ہیں، ان کا رزلٹ کب آ رہا ہے؟ دیکھیں میٹرک کا رزلٹ پہ انشاءاللہ ابھی آپ کے علم میں ہے کہ میٹرک کا نتیجہ اپنا ایگزامینیشن جس طرح یہ 23 نومبر کو کنکلوڈ ہوا تھا، میٹرک کا 6 دسمبر کو کنکلوڈ ہوا ہے، یعنی آخری پرچہ 6 دسمبر کو تھا۔ تو اس حساب سے آپ اگر اندازہ لگا لیں تو ود ان اے منتھ ٹائم انشاءاللہ کوشش ہماری یہی ہے کہ اینڈ آف دس منتھ اور فرسٹ ویک اور فرسٹ کوارٹر آف جنوری ہم ان کو رزلٹ دے دیں، لیکن اس کے اتنے زیادہ ریپرکشنز نہیں ہیں۔ وہ اس لیے کہ سب سے ضروری یہ تھا کہ اس میں ایف ایس سی سیکنڈ ایئر کے بچے تھے جن کی آگے بیچلر لیول کے ایڈمیشنز ہونے تھے، اور ابھی بھی کافی اداروں کے جو ہیں وہ ایڈمیشنز جاری ہیں، یا ان بچوں نے آلریڈی اپلائی کیا ہوا ہے اور اب امپرووڈ مارکس کا سرٹیفکیٹ پیش کر لیں گے تو میرٹ پہ انشاءاللہ آ جائیں گے۔ میڈیکل کالجز کے بھی ایڈمیشن ابھی فائنلائز نہیں ہوئے ہیں، ان پر بھی اس کا امپیکٹ آئے گا۔ کئی سارے بچوں کا ان کا مستقبل جو ہے وہ سیف ہوا، سال ضائع ہونے سے بچ گیا۔ تو انشاءاللہ میٹرک کا بھی بہت جلد 6 دسمبر کو ہمارا کنکلوڈ ہوا تھا، اور ہماری کوشش ہوگی کہ 6 جنوری تک ہمارا رزلٹ وہ بھی آ جائے۔ سر آئی بی سی سی نے ایک فیصلہ کیا تھا کہ ہم 4 سال تک بچوں کو چانس دیں گے، وہ امپروومنٹ دے سکتے ہیں۔ فیڈرل بورڈ نے ہمیشہ کی طرح پالیسیز کو سب سے پہلے نافذ کیا۔ مجھے یہ بتا دیجئے کون بچے ہوں گے، کس سال سے یہ پالیسی اپلائی ہوگی، اور کون بچے اس پالیسی سے مستفید ہو پائیں گے؟
देखें, आईबीसीसी के डिसीजन से पहले ही फेडरल बोर्ड ने ये फैसला किया हुआ था कि जहाँ तक अटेम्प्ट्स की बात है तो वो पहले रिस्ट्रिक्शन थी अटेम्प्ट्स की कि 2 टाइम्स अटेम्प्ट के बाद फिर अब बच्चा क्लियर ना करता तो फिर वो ऑल राउंड हो जाता था, यानी उसको बाकी सब्जेक्ट्स भी सब जो पास शुदा हैं वो भी देने पड़ते थे। ये फैसला आईबीसीसी के डिसीजन से पहले ही हमारे फेडरल बोर्ड ने हमने ये फैसला किया था कि नहीं, जो बच्चों के अटेम्प्ट्स हैं उनको इंक्रीज़ किया जाए। तो इसमें हमारा भी एक रोल था आईबीसीसी के डिसीजन में, और उसमें सिर्फ ये है कि उसने ग्रेजुएशन ना की हो। मतलब ये है कि 4 साल तक वो अगर अटेम्प्ट करता रहे, जितने भी बीच में अटेम्प्ट्स आते हैं, अगर मैं हिसाब लगा लूँ तकरीबन अगर साल में 2 एग्ज़ाम्स है और 4 ईयर्स का है तो ये तकरीबन कोई 7 या 8 एग्ज़ाम्स का चांस बन जाता है बच्चे को। इतने में बच्चा क्लियर कर लेते हैं। और हमने साथ-साथ इसके करीब-करीब एक और डिसीजन भी लिया कि अगर बच्चा क्लियर नहीं कर सकता एक पर्टिकुलर सब्जेक्ट, बार-बार उसमें फेल हो रहे, तो अपने सब्जेक्ट को चेंज करे किसी भी स्टेज पर। ये पहले ये रूल नहीं था, अब ये बच्चों की आसानी के लिए ये रूल भी आ गया है। वो बच्चे जो 2018 में जिनके मार्क्स कम आए, क्या उनको भी इस अगर पॉलिसी से? अगर उनका एडमिशन हायर डिग्री लेवल पर नहीं हुआ हो, अगर उन्होंने हायर लेवल की डिग्री हासिल नहीं की हो, तो उनको भी ये सहूलत मिल सकती है, और अगर की है तो फिर ये सहूलत उनको हासिल नहीं होगी। सर, ये जो अभी नतीजा हुआ, ऐलान जिसका हुआ, इसमें से भी कुछ बच्चे ऐसे होंगे जो मुतमईन नहीं थे, जिनको लगा या कुछ पेपर दे नहीं सके। क्या उन बच्चों को नेक्स्ट ईयर चांस मिलेगा? अगर मिलेगा, तो क्या जो सिलेबस होगा, वो स्मार्ट होगा? क्या क्या तरीकाकार होगा? देखें, सिलेबस के बारे में तो हम बहुत कैटेगोरिकल डिसीजन ले चुके हैं कि इसमें अक्सर आपने देखा होगा ओल्ड कोर्स न्यू कोर्स का सिस्टम चलता था। हमने कोर्स ओल्ड और न्यू से हम निकल आए हैं। हम बात कर रहे हैं करिकुलम की। करिकुलम जो है वो 2006 का मुल्क में नाफिज है, और वही करिकुलम जब तक हमारा ये सिंगल नेशनल करिकुलम नया जो अभी ड्राफ्ट शक्ल में है, जब तक वो नोटिफाई नहीं होता तो इस वक्त मुल्क में 2006 का करिकुलम नाफिज है। हमारा एग्जामिनेशन 2006 के करिकुलम के मुताबिक होगा जब तक सिंगल नेशनल करिकुलम नोटिफाई नहीं हो जाता और उस पर टेक्स्ट बुक्स और बाकी हमारे एग्जामिनेशन का जो नोटिफिकेशन है वो नहीं आ जाते, तो उस वक्त तक जारी रहेगा। ये एक मिसकंसेप्शन है कोर्स का, सिलेबस का, किताब बेस्ड एग्जामिनेशन का। वैसे हम एसएलओ बेस्ड एग्जाम की तरफ चल रहे हैं, तो इसका किसी पर कोई असर नहीं पड़ना है। सर, ये बता दीजिए, सिलेबस के हवाले से आप बात कर रहे हैं, जो नया सिलेबस है, इस साल जिन बच्चों के पेपर हुए, क्या वो नए सिलेबस के तहत हुए? पहली बात। और अगर 2018 का एक बच्चा या 2019 का एक बच्चा 2022 में इम्प्रूव करता है, तो उसका सिलेबस कौन-सा होगा? न्यू पैटर्न या ओल्ड पैटर्न? न्यू पैटर्न होगा। हमने सिर्फ ये जो पॉलिसी थी वो इस एग्ज़ाम तक रखी थी। इस एग्ज़ाम में भी कुछ हमारे ओल्ड सिलेबस वाले बच्चे थे, चूँकि हमारा पूरा का पूरा एसएलओ बेस्ड एग्ज़ाम की इम्प्लीमेंटेशन 2022 से इंशाल्लाह होगी, और उसके लिए आज ही हमने अपने वेबसाइट पर जो मॉडल क्वेश्चन पेपर्स हैं, और इस तरह ये हम हर तीसरे महीने ये मॉडल पेपर्स दिया करेंगे, और उसके साथ ही जो स्टूडेंट्स लर्निंग आउटकम्स हैं एसएलओ, उसकी मैपिंग भी साथ साथ हुई है। तो वो भी एक कागज़ जो लेटर है वो भी साथ इशूड है, और उसके साथ ही जो टेक्निकल लोग हैं, जो टीचर्स हैं, जो इसको अंडरस्टैंड करते हैं, टेबल ऑफ स्पेसिफिकेशन भी कि आपके कॉग्निटिव डोमेन का कौन सा लेवल कितना इस पेपर में कवर हुआ है, नॉलेज बेस्ड कितने क्वेश्चंस हैं, अंडरस्टैंडिंग बेस्ड कितने क्वेश्चन हैं, एप्लीकेशन के कितने क्वेश्चंस हैं, डिफ़िकल्टी लेवल क्या है, ये सब चीज़ें साथ साथ ये मॉडल पेपर्स में आज हमने वेबसाइट पर अपलोड कर दिए हैं। इंशाल्लाह आने वाले इम्तिहानात एसएलओ बेस्ड होंगे, कोई न्यू ओल्ड सिलेबस का कोई मसला चक्कर नहीं होगा। इट विल बी एसएलओ बेस्ड, नॉट टेक्स्ट बुक बेस्ड। लेकिन सर, जिस बच्चे ने 2018 में पेपर दिए, उसको आपने चांस तो दे दिया। 2018 में पेपर देने वाला बच्चा भी 2006 करिकुलम पे पर्चा दे रहा था, और 2022 में भी 2006 करिकुलम पर पर्चा देगा। ये तो बदकिस्मती है कि हमने कंफ्यूज किया हुआ है। हम बहुत सारे लोग टेक्स्ट बुक्स को करिकुलम कहते हैं, और यही करिकुलम की किताब हमने वेबसाइट पर अपनी डाल दी है। आप भी इसको कंसल्ट कर लें, दूसरों को भी एडवाइस करें, कंसल्ट कर लें। उसमें स्टूडेंट्स लर्निंग आउटकम्स होते हैं। हमारा मकसद है बच्चों की ज़हानत को जांचना, उनके रट्टे को नहीं जांचना। आखिरी 2 सवालात हैं, ये बता दीजिए कि मिसाल के तौर पे जो बच्चे जिन्होंने इस बार पेपर दिए, ये जो अभी ऐलान हुआ, स्मार्ट सिलेबस के तहत 3 पेपर्स, अगर इनमें से कुछ बच्चे जो अभी तक अपने नतीजे से मुतमईन नहीं हैं कि अगर वो नेक्स्ट ईयर पेपर देते हैं,
تو کیا ان کے 3 پیپر ہوں گے؟ اگر نہیں تو کیا ان کے صرف سیکنڈ ایئر کے پیپر ہوں گے یا فرسٹ ایئر کے بھی ان میں پیپر ایڈ ہوں گے؟ دیکھیں میں آپ کو بتا دوں یہ جتنی یہ پالیسی تھی آئی پی ایم سی کی یہ فار 2021 پالیسی تھی یہ کرونا کی وجہ سے یہ چیزیں آ گئی تھی اور یہ آخری ایگزام تھا اس پالیسی کے تحت اس کے بعد کے جو بھی معاملات ہوں گے وہ نئے ایگزام کے پورے فل فلیج سلیبس فل فلیج جو قوانین تھے اس کے مطابق جو ہمارا ریگولر سسٹم تھا اس کے تحت ہوں گی تو یہ بالکل ایسی بات نہیں ہوگی یہ جو 3 الیکٹیو سبجیکٹس کا امتحان تھا وہ سارا کچھ اس ایگزام کے ساتھ ختم ہو گیا فل فلیج سلیبس یا فل فلیج ایس ایل اوز جو کریکولم میں ہیں اسی میں ہوگا اور ساتھ ہی ساتھ جو پرچہ امپروو کرنا چاہیں تو اسی پرٹیکولر وہ پارٹ 1 کا امپروو کرتا ہے یا پارٹ 2 کا امپروو کرتا ہے وہ اس کے لیے اپلائی کرے گا اور وہی پرٹیکولر پیپر امپروو ہوگا یہ نہیں ہوگا کہ 3 امپروو کر کے سب پیپرز میں نمبر مل جائیں ایسا نہیں ہوگا آخر میں ایک چیز بتا دیجئے یقیناً خطرناک وبا تو ہے لیکن ہم دیکھتے ہیں اس کے بعد ریلیف بھی ملتا ہے ایموکرن جو ہے وہ کورینٹ جو ویریئنٹ نیا ہے کرونا کا اس کی بھی آمد ہے بھارت تک وہ پہنچ چکا پاکستان میں بھی مبینہ طور پر کہا جا رہا ہے کراچی میں پہلا کیس آ چکا ان کیس دوبارہ سے کرونا سر اٹھاتا ہے تو کیا دوبارہ سے بھی پالیسیز کو کنسیڈر کیا جائے گا؟ دیکھیں ہیلتھ کے جو میٹرز ہیں وہ ہمارے ہیلتھ منسٹری اس کو دیکھ رہا ہے اور دوسری یہ ہے کہ یہ پالیسی ڈیسیجنز ہمارا جو این سی او سی ہیں وہاں نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن جو سینٹر ہے وہاں سے یہ پالیسیز آتی ہے منسٹری پالیسی دیتے ہیں تو اس وقت کے حالات کے مطابق جو بھی پالیسی ہوگی پھر اس پالیسی کو امپلیمنٹ کیا جائے گا بورڈ ڈیسیجنز نہیں لینے والا بورڈ ان پالیسی کو حکومت کے جاری کردہ پالیسیوں کو امپلیمنٹ کرے گا تو انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ پورے پاکستان کو تمام ہمارے بچوں کو بڑوں کو بوڑھوں کو اس وبا سے محفوظ رکھے اور انشاءاللہ ہم محفوظ رہیں گے اللہ تعالیٰ سے نا امید نہیں ہونا چاہیے اللہ تعالیٰ خیر کرے گا لیکن جو بھی حالات پر ہوں گے اس کے مطابق فیصلے کیے جائیں گے آخر میں ریکویسٹ ہے جو کہ بچے یقیناً ہم دیکھتے ہیں کہ آپ نے ایک بڑا ایک پرفیکٹ نظام متعارف کروا دیا فیڈرل بورڈ میں باقی ملک بھر کے جو بچے ہیں وہ بھی آپ کی طرف دیکھتے ہیں ان کا کہنا ہے کہ آپ جو باقی جب آئی بی سی سی میٹنگ ہوتی ہے باقی بورڈز کو یہ تجویز کیوں نہیں دی جاتی کہ وہ اسی پیٹرن کو فالو کریں جیسے 9th اور 11th کے آپ نے ایگزامز لیے اسپیشل باقی بورڈز نے نہیں لیے اس حوالے سے ان کا کیا خیال ہوتا ہے اور آپ کا وہاں پر کیا رسپانس ہوتا ہے؟ دیکھیں پاکستان کے تمام بورڈ جو ہیں وہ اپنے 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 جورسڈکشن میں اور اپنے اپنے ایریا میں اٹانومس ہیں انڈیپینڈنٹ ہیں لیکن ہمارا جو فورم ہے آئی بی سی سی کا اس حوالے سے ہمارے جو ہے بیسٹ پریکٹسز شیئرنگ ضرور ہوتی ہے ابھی بھی ریسنٹلی کراچی میں آئی پی ایم سی اجلاس ہوا اور اس میں ہمارے فیڈرل منسٹر آف ایجوکیشن اینڈ سیکرٹری ایجوکیشن صاحبہ نے اور آج بھی آپ نے ان کو سن لیا کہ ہم آفر کرتے ہیں تمام پروونسز کو کہ جو ریفارمز ایگزامینیشن کے حوالے سے فیڈرل بورڈ نے یا فیڈرل گورنمنٹ نے انٹروڈیوس کروائے ہیں ہم پوری مدد کریں گے اپنے تمام ملک کے تمام بورڈز کے ساتھ ہم ٹیکنیکل اسسٹنس بھی دیں گے ہم ان کو یہ ٹرانسفر آف ٹیکنالوجی بھی ہوگا اور یہی ڈیسیجن اور مجھے بہت خوشی ہو رہی ہے کہ تمام صوبوں نے بڑی دلچسپی ظاہر کی اور انشاءاللہ بہت جلد یہ تمام صوبے ان بورڈ ہیں ان ڈیسیجنز کے ساتھ تمام بورڈز ان بورڈ ہیں تو انشاءاللہ یہ تمام ملک میں ایک جیسے پالیسیاں انشاءاللہ نافذ ہوں گی ہم نے لیڈ لی ہے باقی انشاءاللہ ہم ان کی مدد کریں گے اور اللہ تعالیٰ نے چاہا تو تمام بورڈز میں ایک قسم کی پالیسی ہوگی اسٹینڈرڈائز ایگزامینیشن سسٹم ہوگا چیئرمین فیڈرل بورڈ کیسر عالم صاحب ایسا موجود تھے پر امید ہیں یہ کہتے ہیں کہ بہت جلد ملک بھر میں یکساں پالیسیز نافذ کی جائیں گی باقی بورڈز بھی فیڈرل بورڈ کے جو پالیسیز ہیں جو اسٹوڈنٹ دوست پالیسیز ہیں ان کو فالو کریں گے واضح انہوں نے کر دیا ہے کہ جی نیکسٹ ایئر جو امتحانات ہوں گے اگر تو کووڈ نہیں بڑھتا اور این سی او سی کے مزید احکامات نہیں آتے تو جو نیکسٹ ایئر پیپر ہوں گے وہ سمارٹ سلیبس کے تحت نہیں ہوں گے اور بچوں کو جس پیپر کو وہ امپروو کرنا چاہیں گے وہ پیپر ان کو دینا پڑے گا کل تک کے لیے اپنا بہت سا خیال رکھیے گا میری والدہ کے لیے دعا کیجیے گا اپنا بہت سا خیال رکھیے گا ناصر بٹ کو دیجیے اجازت اللہ حافظ